डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। ये 10th क्लास स्टूडेंट्स के लिए है। कल मैंने आपको पढ़ाया पोइम व्हेन यू आर ओल्ड। आज हम उसकी समरी पढ़ेंगे। इन दिस पोइम विलियम बटलर येट्स ने लिखी हुई ये पोइम है, उसकी लिखी हुई पोइम व्हेन यू आर ओल्ड। इन दिस पोइम ही एड्रेसेस this poem to his beloved Margan, namely Margan। देखो बेटा, ये पोइम जो उसने लिखी है इसमें ये एड्रेस करता है अपनी बिलाउड मार्गान को। बिलाउड मीन्स जिसको कोई चाहता है, बिलाउड जो बहुत ही बिलाउड होता है। ही टेल्स हर दैट, जो कि मैंने आपको स्टेंजा वाइज भी बोला। इन दिस पोइम, through this poem, poet conveys a message to his beloved, namely Margan, who has rejected his proposal in young age, and now poet is no more and he has already done it through this poetry. He tells her that one day she will become old. उसको मैसेज देता है, थ्रेट करता है कि एक दिन आएगा आप ओल्ड बन जाओगी। She will lose the soft look of her eyes. Her hair will turn grey. She will feel drowsy. She will prefer to be the side of fireplace. Through this poem, शायर जो है वो इसको इस पोइम के ज़रिए कहता है कि रिकॉल करता है, रिमाइंड याद दिलाता है कि एक दिन आएगा आपको ये याद आएगा कि मुझे एक यंग मैन प्यार करता था जिसका प्यार मैंने ठुकराया, और वो उसको ये याद आएगा कि वो मेरी तारीफ़ें कितने करता था, मेरी ब्यूटी को कितना चाहता था। लेकिन बहुत सारे चाहने वाले भी थे, मगर तब तक जब तक उसकी जवानी थी, जब तक उसका शबाब था, खूबसूरती थी। मगर वही एक आदमी है जो कि हर लम्हा, हर पीरियड ऑफ टाइम वो अपनी महबूबा से प्यार करता रहा, चाहे वो चेंजिंग फेसेस उसके थे। इवन आफ्टर हर चेंजिंग फेसेस वो उसको प्यार करता रहा। उसके फेसेस पे झुर्रियाँ पड़ गई तो भी प्यार करता रहा जब तक वो ज़िंदा रहा। थ्रू पोइट्री उसको पता चलेगा कि मैंने किस पिलग्रिम सोल को ठुकराया है। नाउ आई विल गिव यू सम क्वेश्चंस के ज़रिए भी मैं आपको समझा रही हूँ कि अगर हम पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे, हाउ इज़ द जर्नी फ्रॉम यूथ टू ओल्ड एज डिस्क्राइब्ड इन द पोएम। ओल्ड जवानी से लेकर ओल्ड एज तक शायर किस तरह ये सफ़र बयान करता है। आंसर, द जर्नी फ्रॉम यूथ टू ओल्ड एज इज़ वेरी सैड एंड डिप्रेसिंग इन आवर यूथ। ये जो ज़िंदगी का सफ़र होता है, स्टार्ट होता है जवानी से लेकर बुढ़ापे तक, इसको हम सफ़र ही कहेंगे। इसमें बहुत सारी दिक्कतें भी आती है। तो ये जो द जर्नी फ्रॉम यूथ टू ओल्ड एज वेरी सैड एंड डिप्रेसिंग, ये सैड भी होता है, डिप्रेसिंग भी होता है। इन आवर यूथ वी आर सराउंडेड बाय ट्रू और फॉल्स एडमायर्स। जवानी में हमें तारीफ़ें मिलती है, चाहे वो फॉल्स हो ट्रू हो। लाइफ सीम्स टू बी वेरी स्वीट एंड चेंजेस भी आती है, बट एज वी एडवांस टूवर्ड्स ओल्ड एज all pleasures and false admirers begin to fade away. Then we are left alone and bitterness of life dawns on us. फिर तो शाम आती है, बुढ़ापे की शाम आती है और हम उसी में रहते हैं। जवानी कुछ पल की होती है, खूबसूरती कुछ पल की होती है, फिर ये नहीं रहती है। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट डज द फ्रेज फुल ऑफ स्लीप मीन। इसमें एक जगह हुआ है यूज़ फुल ऑफ स्लीप। फुल ऑफ स्लीप किस स्टेंजा में हुआ होगा, हम ये याद दिलाएंगे आपको। फुल ऑफ स्लीप है फर्स्ट स्टेंजा में, व्हेन यू आर ओल्ड एंड ग्रे एंड फुल ऑफ स्लीप। ये जो पोइट है ये अपनी महबूबा से कहता है
کہ it means full of sleep means being drowsy and listless all the time. آرام مطلب جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آرام ہی جتنا ملنا چاہیے، لسٹ لیس یعنی ریسٹ لیسنس ہوتی ہے اس بڑھاپے میں. ان آور اولڈ ایج وی آل دا ٹائم فیل سلیپی. یہ سچ بات ہے، جب 40 ابو 50 ابو انسان فیل کرتا ہے میں سو جاؤں. دا باڈی ریمینز ٹائرڈ اینڈ وی وش ٹو کیپ سٹنگ اور لائنگ آل دا ٹائم. باڈی بھی ٹائرڈ ہوتی ہے، تھکان سی محسوس ہوتی ہے، پھر کہتے ہیں کہ ہم سوئیں. وی آر دین انڈیڈ فل آف سلیپ. سچ بات ہے، بے شک ہمیں فل آف سلیپ لائف ہوتی ہے. ہاؤ از دا پوئٹس لو ڈفرینٹ فرام دوز ہو لاؤڈ ہز بلاؤڈ. ہاں بے شک اس کا لو بہت ہی ڈفرینٹ ہے، جیسا کہ بہت سارے چاہنے والے تھے. دس پوئٹس لو از فل آف پلگرمیج اینڈ دوز ادرس لو از ٹل. The poet says that his love for his beloved is true. He loves her not for her physical beauty, but for the soul she has in her. His love is spiritual, not physical. The love of others for her could be true or false, but his love for her is certainly true. He loves not only moments of her glad grace, but also sorrows of her changing face. پوائٹ جو ہے، پوائٹ کہتا ہے کہ ہی ڈز ناٹ اونلی لو ہر آف ہر گلیڈ گریس آف ہر بیوٹی، بٹ آلسو ہی لوز ہر چینجنگ فیس آف سوروز. اس کا ان شارٹ مطلب ہے کہ وہ اس کو ہر حال میں پیار ہی پیار کرتا ہے. واٹ از مارگان ریمائنڈیڈ آف ان دا پوئم. اس کو کیا یاد دلایا جاتا ہے؟ پوئٹ اپنی محبوبہ کو کیا یاد دلاتا ہے؟ شی از ریمائنڈیڈ دیٹ شی ول ریئلائز دا ٹرو لو، ٹرو ورتھ آف دا لو، پوئٹس لو فار ہر ان ہر اولڈ ایج. اولڈ ایج میں اس کو پتہ چلے گا کہ پوئٹ کس طرح کا پیار میرے ساتھ کرتا تھا. جب وہ اس کی پوئٹری پڑھے گی، شی ول دین ریئلائز دیٹ آل دوز ہو لاؤڈ ہر فار دا فزیکل بیوٹی ہیو فار سیکن ہر کمپلیٹلی. ان کا لو جنہوں نے اس کو بیوٹی تک کیا، یہ جوانی تک کیا، وہ تھا فالس. شی ول دین فیل سیڈ فار دا پوئٹ ہوز لو شی ہیڈ ناٹ کیئرڈ فار. اس کو پھر محبت یاد آئے گی کہ میں نے اس کے پیار کو، اصلی پیار کو ٹھکرایا، اس کے لیے میں نے کیئر نہیں کیا. آج ہم اتنا ہی سمجھائیں گے آپ کو، کل انشاءاللہ اور ہوگا. دیٹس آل فار ٹوڈے. فی امان اللہ.